Assalamu alaikum, students. I hope you all are fine and healthy. I am giving you fourth lecture of physics from chapter number 1 introduction. Today you are going to learn very important topic from your book, which is contribution of Muslim scientist. But before starting my lecture, I hope you all will have done question number 3 and 4 of chapter number 1. Okay? So let's start our topic, which is question number 5. Write down the contribution of Muslim scientists in the field of physics. देखिए बेटा, इस्लाम में इल्म की बड़ी अहमियत है, तो उसी तरह शुरू से हमारे बुज़ुर्गों ने बहुत बहुत इजादात की और बहुत नाम कमाया. तो वो किस बेस पे था? वो इस्लामी तालीमात के बेस पे था. तो उनमें नंबर 1 जो साइंटिस्ट आते हैं, उनमें जिन्होंने बहुत काम किया, उनका नाम था अबू अली हसन इब्नुल हैसम. बेटा, वो बहुत बड़े साइंटिस्ट थे. ही वॉज अ ग्रेट स्कॉलर ऑफ फिज़िक्स, मैथमेटिक्स, इंजीनियरिंग, एस्ट्रोनॉमी एंड मेडिसिन. उन्होंने बहुत सारी किताबें लिखी. उनकी जो सबसे इम्पॉर्टेंट बुक थी, जो ऑप्टिक्स पर मुश्तमिल थी, उसका नाम था किताबुल मनाज़िर, जिसकी रेपुटेशन स्कॉलर्स में बहुत ज़्यादा थी. ठीक है, वो साइंटिस्ट थे. थर्ड पॉइंट अगर हम देखें तो उन्होंने लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन मतलब बताए. उन्होंने कहा कि भाई किस तरह, उन्होंने ही बताया, कहा तो नहीं, उन्होंने ही बताया कि किस तरह इमेज फॉर्म होती हैं बाय द स्फेरिकल मिरर, और बहुत सारी रिसर्चेस की. वो साइंटिस्ट थे जिन्होंने पिन होल कैमरा इजाद किया, पहला कैमरा इजाद किया, जिसका काम उस वक्त तो सन इक्लिप्स देखना था, लेकिन ये हमारे अभी मॉडर्न कैमरा की बुनियाद बना. ठीक है बेटा, उन्होंने ही डिस्कवर किया था कि पहली मर्तबा कि भाई नेचर ऑफ लाइट क्या है, और दैट इट इज़ अ काइंड ऑफ एनर्जी, यानी लाइट जो है एक एनर्जी की काइंड है. उन्होंने बेटा फॉर्मल डेफिनेशन दी थी लाइट, रेज ऑफ लाइट की, और उन्होंने ही बताया था कि लुमिनियस और नॉन लुमिनियस ऑब्जेक्ट में क्या फ़र्क होता है. ठीक है, ये इनकी मेजर कॉन्ट्रीब्यूशंस थी इब्नुल हैशम की. अब हम दूसरे साइंटिस्ट पे आते हैं, जिनका नाम था याकूब इब्नुल इसहाक अल किंदी. बेटा, वो भी बहुत मशहूर साइंटिस्ट थे. उनकी मेजर कंट्रीब्यूशन में उन्होंने मोनोग्राफ्स मेट्रोलॉजी पर बनाई, और स्पेसिफिक ग्रेविटी पे भी बनाई, और उन्होंने टाइड्स के ऊपर भी बनाई. ठीक है, अब सेकंड पॉइंट है, उनका सबसे इम्पॉर्टेंट वर्क जो था वो साउंड एंड ऑप्टिक्स पे था. वो पहले साइंटिस्ट थे जिन्होंने वो मेथड बनाया ताकि म्यूज़िकल नोट्स को फ्रीक्वेंसीज़ की टर्म में एक्सप्रेस किया जा सके. उन्होंने ही बताया कि नेचर ऑफ साउंड क्या होती है. भाई, नेचर ऑफ लाइट के बारे में इब्नुल हैशम ने बताया था, लेकिन नेचर ऑफ साउंड के बारे में इब्नुल इसहाक अल किंदी ने बताया. उन्होंने सबसे ज़्यादा काम जो किया वो ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स पे किया, और उसको ट्रांसलेट भी किया किसमें, लैटिन में. फिर इनकी कंट्रीब्यूशन मेडिसिन में भी बहुत ज़्यादा थी. अब हम आते हैं तीसरे साइंटिस्ट, जो थे मोहम्मद बिन अहमद अल बैरूनी, यानी ये अल बैरूनी के नाम से मशहूर हैं. और इनकी मेजर कंट्रीब्यूशन ये थी कि ये वो साइंटिस्ट थे जिन्होंने सबसे पहले मेजर किया था सर्कमफेरेंस ऑफ अर्थ. ठीक है बेटा, सर्कमफेरेंस ऑफ अर्थ जो मेजर किया था, वो जो साइंटिस्ट थे उनका नाम था अल बैरूनी. उसके बाद उन्होंने प्रैक्टिकली प्रूव किया कि जो अर्थ है वो राउंड शेप में है. ये वो साइंटिस्ट थे जिन्होंने डिस्कस किया कि अर्थ की, सन की, मून की, स्टार्स की मूवमेंट कैसे होती है. ठीक है,
یہی وہ سائنٹسٹ تھے جنہوں نے لانگیٹیوڈ اور لیٹیٹیوڈ آف اے پلیس بتایا، کسی بھی پلیس ارتھ کے. ٹھیک ہے، انہوں نے ہی بتایا، انہوں نے ہی ڈٹرمائن کیا لانگیٹیوڈ اینڈ لیٹیٹیوڈ آف اے پلیس. البیرونی ہی وہ سائنٹسٹ تھے جنہوں نے بہت سارے میٹلس کی ڈینسٹیز معلوم کی. اس کے علاوہ انہوں نے بہت ساری کتابیں لکھی، جس میں سے مشہور کتاب کا نام تھا قانون المسودی. یہ وہی سائنٹسٹ تھے جنہوں نے ڈسکس کیا کہ ارتھ جو ہے نا بالکل اسٹیشنری نہیں ہے، یعنی ٹھہری بھی نہیں ہے، بلکہ وہ فلوٹ کر رہی ہے اسپیس میں، یعنی موو کر رہی ہے اسپیس میں. پہلے کے سائنٹسٹ جو گریک فلاسفرز تھے یا رومنس تھے، وہ یہی سمجھتے تھے کہ جو ارتھ ہے وہ ہینگنگ پوزیشن میں ہے. بٹ بیرونی وہ پہلے مسلم سائنٹسٹ تھے جنہوں نے بتایا کہ ارتھ اسٹیشنری نہیں ہے، یعنی ٹھہری بھی نہیں ہے، بلکہ فلوٹ کر رہی ہے اسپیس میں، یعنی موو کر رہی ہے اسپیس میں. اب ہم آتے ہیں ماڈرن اسلامک سائنٹسٹ میں، جو میجر ہمارے پاکستان میں جنہوں نے میجر کنٹریبیوشن کی. ان میں ڈاکٹر عبدالسلام کا نام بہت ڈاکٹر عبدالسلام کی میجر کنٹریبیوشن یہ تھی کہ انہوں نے گرینڈ یونیفیکیشن تھیوری پیش کی. ٹھیک ہے بیٹا، ان کو نوبل پرائز ملا فزکس میں 1979 میں. انہوں نے ایک انسٹیٹیوٹ بھی تھیوریٹیکل فزکس میں بنایا، جو اس کو ہم بیت الحکمہ کے نام سے جانتے ہیں. انہوں نے ایک اور انسٹیٹیوٹ بنایا تھیوریٹیکل فزکس میں، جو اٹلی میں موجود ہے، جہاں پر آج بھی بہت سارے سائنٹسٹ جو ڈیولپنگ کنٹری سے بلانگ کرتے ہیں، وہ جاتے ہیں، اپنا کام اور اپنا ریسرچ ورک جمع بھی کراتے ہیں اور اس پر زیادہ سے زیادہ تحقیق کر سکتے ہیں. یہ ان کی میجر کنٹریبیوشن تھی ڈاکٹر عبدالسلام کی. ٹھیک ہے بیٹا. ناؤ نیکسٹ scientist from our book is ڈاکٹر عبد القدیر خان. بیٹا ڈاکٹر عبد القدیر خان بہت مشہور سائنٹسٹ، اللہ تعالیٰ ان کو زندگی دے. ان کی میجر کنٹریبیوشن یہ تھی کہ انہوں نے پاکستان کو ایک نیوکلیئر اسٹیٹ بنایا. وہ ایکسپرٹ تھے یورینو انریچمنٹ پلانٹ جو ہالینڈ میں واقع ہے. اس میں وہ گورنمنٹ آف ہالینڈ اور پاکستان کے اشتراک میں جو ایک جوائنٹ وینچر تھا، اس پہ کام کرتے تھے. تو پاکستان کو نیوکلیئر اسٹیٹ بنانے میں، انڈیفیٹیبل بنانے میں ان کا میجر کردار ہے. اس کی وجہ سے گورنمنٹ آف پاکستان نے انہیں ہلال امتیاز دیا. ٹھیک ہے بیٹا. انہوں نے بہت سارا کام کیا نیوکلیئر فزکس میں، اور پھر اس کے بعد انہوں نے پاکستان آ کے بہت ساری کنٹریبیوشنس کی، جس میں انہوں نے ایک انسٹیٹیوٹ اسٹیبلش کیا جو نیوکلیئر فزکس کا تھا. کہاں پہ؟ چشمہ پہ. یہ اسلام آباد کے قریب ایک جگہ ہے. ٹھیک ہے بیٹا. ناؤ دیٹس آل فار ٹوڈیز لیکچر. اوکے پلیز بیٹا، یہ کام آپ کویشچن نمبر 5 بھی آپ اپنے رجسٹر میں جس طرح میں نے آپ کو بتایا ہے اس طریقے سے آپ اپنی رجسٹر میں کام کر لیں. تھینک یو. آئی ہوپ یو انڈرسٹینڈ اٹ. شکریہ. اللہ حافظ.